बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इंतहाई इमोशनल और दर्दनाक स्टोरी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। ये स्टोरी देखने और ये जानने के बाद कि आज जिस फैमिली के साथ हम मौजूद हैं और जो जवान हमारे साथ मौजूद हैं, ये इन्होंने अपनी जवानी इस्लामाबाद पुलिस के लिए, पाकिस्तान के लिए वक्फ की। ये हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस सरदार असलम मरहूम के ड्राइवर भी रहे। आज इनकी पोजीशन ये है कि आज ना तो ये चल सकते हैं, इनकी बीनाई नहीं है, शुगर की वजह से पूरे जिस्म में इनके ज़ख्म हैं। इनके गुर्दों की बात की जाए तो गुर्दे इनके फेल हैं, डॉक्टरों ने इनको मुकम्मल लाइलाज कर दिया। इंतहाई दर्दनाक स्टोरी ये है कि एक जवान, गबरू जवान, जिसका एक टैक आप समझ रहे हैं, जिसका एक रोब और एक दबदबा अपने इलाके में होता था और ये पूरे इलाके में जाना पहचाना जाता था, लेकिन आज खुदा की आजमाइश ने इनको जकड़ रखा हुआ है और इनकी फैमिली और ये जिस कुर्ब और तकलीफ़ से गुज़र रहे हैं वो मैं अपने अल्फाज में तो नहीं बयान कर सकता, लेकिन इनकी ज़ुबानी हम जानेंगे इनके बच्चों से। इनकी अहलिया यहाँ पर मौजूद हैं कि डॉक्टरों ने भी इनको लाइलाज कर दिया और इस वक्त जो इनके माली हालात हैं वो भी हम आपको बयान नहीं कर सकते कि किस तरह से इनका गुज़र बसर हो रहा है। किराए के मकान में रहते हैं, बच्चों को तालीम के ज़ेवर से रास्ता नहीं कर सकते। तो इनकी स्टोरी हम आपके सामने रखेंगे कि एक जवान जो पुलिस में भी सर्व कर चुका, जो बैरून मुल्क जाकर मुलाजमत भी कर चुका है, जिसका रोब दबदबा होता था। और यहाँ पर आपको ये भी मैं बताता चलूँ कि जब अल्लाह जवानी देता है तो हमें चाहिए कि वो क़ुव्वत, वो तवानाई, वो जुस्तजू हम अल्लाह की रज़ा के लिए खर्च करें। ये सबक भी है, इन्हीं की ज़ुबानी सुनेंगे कि अपने नौजवान दोस्तों को क्या सबक देंगे और इनकी स्टोरी क्या। तो इन्हीं के पास चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। बाबर साहब, मुझे ये बताइएगा कि आप कब से बीमार हैं, और सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि आप इस्लामाबाद पुलिस में भी रहे, कब रहे, कितना अरसा आपने सर्विस की, बाहर कब गए, पहले ये बताइए। जी अच्छा, मैं तकरीबन आज से 8-9-10 साल पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भर्ती हुआ। वहाँ पे मैंने मुलाजमत की, तकरीबन 1.5 से 2 साल मैंने वहाँ पे नौकरी की। वहाँ पर कुछ वजूहात की वजह से मैंने जॉब छोड़ दी, तो मेरा वीज़ा आ गया था बाहर से, तो मैं सऊदीया चला गया। सऊदीया भी मैं सेट ना हो सका, तकरीबन 6-7 माह के बाद मैं वापस आ गया। उसके बाद मैं यहाँ पे पाकिस्तान में आया हूँ। मेरे अब्बू थे, मेरी वालदा थी तायात अल्हम्दुलिल्लाह, ये मेरी वाइफ, ये मेरे बच्चे। तो उसके बाद अचानक मेरे अब्बू की मियाँ चन्नू से मैयत आ गई, डेथ हो गई उनकी। ये इरम स्कूल के पास मैं रहता था, पिछली साइड पे। तो अल्लाह का बड़ा करम था मेरे पे, मेरे बाप पर भी, मेरे पर भी अल्लाह का बड़ा करम था। तो बस उस दौरान वाला साहब की डेथ हो गई, उनको भेजा। उसके बाद हम वहाँ से शिफ्ट हुए, सीधा ये नई आबादी में आ गए। फिर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने मुझे फिर एक मौका दिया सर्विस का। मैंने की 3 साल NLC में मैंने नौकरी की, PDGHQ में। 3 साल के बाद वहाँ पे मेरा कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो गया, तो मैं आगे नहीं चल सका, तो मैंने जॉब वहाँ से ख़त्म कर दी। उसके बाद यहाँ पे पिंडी में, इस्लामाबाद में राना कॉरपोरेशन के नाम से बाइकों का शोरूम है, गाड़ियों का भी है, प्रिंस राना मोटर। इस शोरूमों पे मैं अल्हम्दुलिल्लाह आल सवाल था, ये मेरे अंडर थे, मैं इनका सब कुछ करता था। अल्लाह ने मुझे बहुत अच्छा रिस्क दिया, रिस्क हलाल कमाया है, रज के कमाया। अल्लाह का इतना करम था मेरे पे कि मैं बयान नहीं कर सकता। मुझे ये बताएं, ये कब से बीमारी ने आपको घेर रखा है, ये अल्लाह की आजमाइशें कब से हैं? ये जी, मैं अचानक पिंडी से वापस आया हूँ शोरूम से, रात को सोया हूँ। जब सुबह उठे बच्चे खाना खा रहे थे, तो मैंने इनको बोला ये सो क्यों नहीं रहे, अंधेरा है। तो वो मेरी वाइफ कहती है कि नहीं 10 हो गए, सब बच्चे उठे हुए। मैंने कहा मुझे नज़र नहीं आ रहा। बस उस टाइम मुझे पता चला कि मेरी दोनों आंखों से नज़र चली गई। फिर मुझे ले के गए, ये कोटाई, इन्होंने कहा पिंडी ले जाए। शफा इंटरनेशनल गया, उन्होंने कहा जी आपके पीछे पर्दे और जो बैटरीज है वो ख़त्म हो गई शुगर की वजह से, तो लिहाजा ये नज़र आप कोई अल्लाह का वली या कुरान पाक मौज़ा हो, अदरवाइज ये नज़र नहीं आ सकती। लिहाजा मैं बहुत घूमा हूँ पेशावर, जिधर भी मुझे किसी ने बोला है, मेरी वालदा मुझे लेके जाती रही हैं। और वो जो कुछ था मेरे पास सारा 1.5 साल में मैंने अपने पे लगाया है। सब जो कुछ था, गाड़ियाँ थी, पैसा था, सब अल्हम्दुलिल्लाह अपना, किसी का मेरा कोई लेन देन या किसी के साथ आज तक नहीं, वो सब ख़त्म हो गया। उसी दौरान साल में मेरी वालदा की मेरी वजह से डेथ हो गई है, मेरी हालत देख के। तो वालदा जब फोत हो गई, मेरा बहुत बड़ा सहारा था, उनकी पेंशन थी कोई तकरीबन 38-40 हज़ार रुपये उनकी पेंशन थी मेरी वालदा की, गुजर बसर हो रहा उससे हमारा गुजर बसर हो रहा था। हल्की फुल्की दवाई की ज़रूरत होती थी, ले आता था कैपेसिटी के मुताबिक।
تو اس کے بعد جناب جب والدہ فوت ہوئی پینشن بھی رک گئی، تو یہ صورتحال آ گئی تھی کہ میرے پہ کم سے کم نہیں یہ مارکیٹ میں 1.5 سے 2 لاکھ روپیہ قرضہ چڑھ گیا میرے پہ، سودے کے، کرائے کے، بل، یہ وہ سب یہ میرے پہ مطلب کہ قرضہ چڑھ گیا۔ وہ پھر میں نے ایک چیز سوچی، وائف سے مشورہ کیا، میں نے اپنا سارا سامان، ماشاءاللہ بہت اچھا سامان تھا میرا، میں نے سارا سامان گھر سے بیچا، بیچ کے جو جن کو میں نے پیسے دینے تھے میں نے دیے، سارا ادھار آپ نے سب ادھار ختم کیے۔ اس کے بعد میں نے وہ مکان چھوڑا ہے، اس کا رینٹ تھا 16,000 روپے، الحمدللہ پتہ ہی نہیں تھا کہ 16 کیا چیز اچھا ہے۔ ابھی مجھے یہ بتائیں ایٹ دا اینڈ ڈاکٹرز نے کیا کہا؟ ابھی آپ کا صرف شوگر کا مسئلہ ہے، کوئی اور بھی ہے؟ جناب وہ آنکھوں کی جہاں تک بات ہے، وہ میں 1.5 سال گھومتا رہا ہوں، کسی نے ہاتھ نہیں رکھا۔ آخر ٹیکسلا میں ہاسپٹل ایک آنکھوں والا کرسچن ہوگا، وہاں پہ گیا ہوں، انہوں نے فائل میری بورڈ میں رکھی ہے، انہوں نے ایکسیپٹ کیا، انہوں نے کہا جی یہ جو اندر آنکھ ہے نا آپ کی، یہ چینج ہوگی، اور پیچھے بیٹری چارج ہوگی، پردہ ہم واش کریں گے، لیزر کریں گے۔ تو اس کی مد میں انہوں نے مجھے 4-4.5 لاکھ روپیہ کہا ہے کہ آپ جمع کروائیں ہمارے اکاؤنٹ میں تو ہم آپ کو 1.5 دے دیں گے، آنکھ سنگاپور سے وہ منگوائیں گے، انہوں نے کہا انشاءاللہ آپ کو نظر آ جائے گا۔ میں اس بنا پہ لگا ہوں، ابھی بھی کوشش کر رہا ہوں، تو اللہ کرے گا کچھ ہو جائے گا۔ اس کے بعد مجھے اچانک رات کو پیٹ میں تکلیف ہوئی، بلیڈنگ کی الٹی ہوئی، تو مجھے یہ فوراً وائف اپنی رکشے میں ڈال کے کوٹا لے کے DHQ، وہاں سے انہوں نے مجھے ریفر کیا پنڈی۔ تو پنڈی جب گئے ہم وہاں پہ پنڈی بے نظیر ہاسپٹل میں، انہوں نے یہ بات بولی ہے کہ بھائی سوری، ان کے گردے بھی ڈیمیج ہو گئے دونوں، پھیپھڑا ایک ختم ہے، ایک میں پانی ہے، پتا جو ہے اس میں بہت زیادہ پتھری ہے، دل 42% دھڑک رہا ہے، بڑھ گیا ہے، اور پیٹ میں پانی، میرے مثانے سوجے ہوئے ہیں، جسم میرا سب سوجا ہوا ہے۔ لیکن اس کے متبادل انہوں نے آپشن دوسرا بھی دیا ہے کہ اگر آپ گردہ بدلوانا چاہیں تو پیسوں کے ارینجمنٹ کریں، ہم آپ کو گردہ بدلا دیں گے اور آپریشن کر دیں گے۔ مطلب انہوں نے آپ کو لا علاج کر کے جی انہوں نے مجھے اپنی طرف سے لا علاج، لیکن دوسرا آپشن انہوں نے یہی بولا ہے کہ اگر آپ کے مالی حالات آپ کے ٹھیک ہوں گے، ہم گردہ آپ کو چینج کر کے دے دیں گے، اس کی مد میں ہم اتنے پیسے لیں گے۔ تو اس بنا پر پھر میں کہاں سے دیتا؟ میرے بچے ہیں، یہ 3 بچے ہیں، آج تقریباً 3 ماہ کی فیس نہیں گئی، میڈموں نے اسے گھر بھیج دیا بچوں کو۔ یہ میرے بچے وہ تھے کہ ان کے کارڈ دیکھ لیں، فرسٹ سیکنڈ فرسٹ، آج یہ میرے گھر تک محدود رہ گئے، مجھے دیکھتے ہیں روتے ہیں۔ وائف ہے میری، یہ آؤٹ فیملی سے، یہ سوابی سے ہیں، لیکن کیا کرے کوئی کسی کے لیے۔ لیکن یہ میرے بچے ہیں، میں ان کو دیکھتا ہوں، رات دن پریشان ہوتا ہوں، اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں جس حال میں وہ رکھے، خوش ہوں۔ ابھی آپ کیا چاہتے ہیں حکومت وقت سے، یا جو مخیر حضرات آپ کے دوست احباب ہیں یا جو بھی لوگ ہیں تعاون کرنا چاہیں تو آپ کے ساتھ کس طرح تعاون کریں؟ میں سب سے پہلے آپ لوگوں کا، میڈیا والوں کو، اور سب سے پہلے اپنے کوٹا والوں، سب کا شکر گزار ہوں۔ جتنے بھی میرے دوست احباب تھے جن کو پتہ چلتا گیا ہے، کسی نے بھی مجھے وہ ڈیگریڈ، ماشاءاللہ سب نے میرے ساتھ تعاون کیا ہے، جو کسی سے حسب توفیق، اور جس سے بھی جو کچھ ہو سکا ہے۔ قدوس عباسی صاحب ہے، وہ ماشاءاللہ میرے گھر میں وہ راشن بیچتے ہیں، کوئی کمی بیشی ہو، دوائی، پیسے ان سے مانگتا ہوں وہ دیتے ہیں۔ ڈاکٹر عارف صاحب ہیں، ان سے میں علاج کرواتا ہوں، وہ میرے کوئی پیسے نہیں لیتے، وہ بہت اچھے اور بہت ہی نائس انسان ہیں۔ انہوں نے میری فیملی کے لیے دوائی فری کی ہوئی ہے، ہر منتھ کو میری وائف کو بلا کے جو گنجائش ہوتی ہے وہ اس کی بھی مدد کرتے ہیں۔ نیچے ملک آصف صاحب ہے، سٹور والے، سودا ادھر سے بھی میرا آتا ہے۔ جی بہت شکریہ بابر صاحب، تو یہ ان کی سٹوری تھی، ان سے مزید جانیں گے، ان کی اہلیہ بھی یہاں پر موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ یہ بھی ڈاکٹرز کے پاس جاتی رہی ہیں، اس وقت ان کی کنڈیشن کیا ہے، ان کے بچے ہیں کون سے اسکول میں جاتے ہیں، یہ گھر میں جس میں رہتی ہیں اس کا رینٹ کس طرح سے دیتی ہیں، ان کی کیا کیا نیڈز ہیں، اور کس طرح سے مخیر حضرات جو ہمیشہ عوام کے ساتھ بالخصوص پاکستانی اور بیرون ممالک میں مسلمان بھائی ہیں، یا جو بھی یہ انسانیت کا مسئلہ ہے، تعاون کرنا چاہیں تو کس طرح کر سکتے ہیں۔ تو چلتے ہیں ان کی اہلیہ کے پاس۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسی ہیں آپ؟ جی ٹھیک اچھا یہ بتائیں کہ یہ کب سے بیمار ہیں، تو ان کی کیا تفصیل ہے، ڈاکٹرز کیا کہہ رہے ہیں؟ ڈاکٹر تو یہی کہیں کہ بس ان کا علاج نہیں ہو سکتا، اگر گردہ چینج کروائے تو شاید ہو سکے بچ جائیں، ویسے نہیں، ادروائز انہوں نے لا علاج کر دیا۔ جی اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کے 3 بچے بھی ہیں، تو ان کے خراجات کس طرح کرتی ہیں پورے؟ تو ابھی یہ بچے آپ سے پوچھتے بھی ہوں گے اپنے ابو کے بارے میں کہ ان کی کنڈیشن کیسی ہے، تکلیف میں؟ لیکن میں نے کہا کہ ہو جائیں گے ٹھیک، اور بس جو ان کے دوست وغیرہ مطلب مدد کر سکتے ہیں تو چلو ان کا گزارا چلے ہمارا۔ جی تو ابھی آپ کیا چاہتی ہیں کہ مخیر حضرات یا حکومت وقت آپ سے کس طرح تعاون کریں؟ بس بھائی ان کا علاج اگر کروا سکے، کوئی مدد کر سکے، ان کا ہو جائے تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس یہ ٹھیک ہو جائے نا
تو इंशाल्लाह सब कुछ ठीक हो जाएगा। मुझे इन्हीं का मसला है, बस इन्हीं की टेंशन है। 7 बच्चों की भी है, चलो इनके पापा ठीक हो तो चलो बच्चे को भी टेंशन नहीं होगी ना मुझे, बस। बहुत शुक्रिया जी। ये नन्हे बच्चे इनके हैं, ये आप देख सकते हैं कि 2 बेटे और 1 बेटी यहाँ पर हैं। आप हम इनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम बेटा, क्या हाल है आपका? ठीक हूँ। बेटा पापा को क्या हुआ है? बुखार है उनको। बुखार है उनको? तो क्या कहते हैं डॉक्टर, कब ठीक होंगे? हैं? नहीं ठीक होते हैं, उनके गुर्दे फारक है। गुर्दे फारुक हो गए, जी। नहीं ठीक होते? न- डॉक्टर क्या नहीं। कहते हैं? हैं? डॉक्टर कुछ को भी नहीं। आप कौन सी क्लास में हैं? पाप हैं? पापा आपकी ये चीज़ें लाते हैं, मामा लाती हैं, जी तो आप क्या चाहते हो कि पापा जल्दी जल्दी से ठीक हो जाए? जी। हैं? पापा अच्छे लगते हैं आपको? कितने अच्छे लगते हैं? नाजरीन ये देखें, ये मासूम से बच्चे कि जिनको ये भी नहीं पता कि इनके वालिद को क्या हुआ है। हमने इनके बच्चों से गुफ्तगू की तो ये यही कहते हैं कि बुखार है इनको, कभी कहते हैं गुर्दे फारग हैं इनके। ये चाहते हैं कि ये ठीक हो जाए। इस उम्र में बच्चों को अपने वालिदैन की ज़रूरत होती है कि उनके सर पे अपने वालिद का साया हो और उस साए में रहते हुए वो परवरिश पाएँ। क्या नाम है? सबत कौन सी क्लास में? 2। पापा को क्या हुआ है? बीमार है, इनकी नज़र चली गई है शुगर की वजह से, तो नज़र चली गई है। पापा आपके चरपाई में ही बैठे रहते हैं, आप ज़िद नहीं करती बाहर चलें, हमें ले जाएं घुमाने के लिए, खेलने के लिए? क्यों? क्या कहते हैं डॉक्टर? इनके गुर्दे ख़त्म हो गए। गुर्दे ख़त्म हो गए? तो डॉक्टर क्या कहते हैं? आप अल्लाह से दुआ करती रहती हैं? क्या दुआ करती हैं? अल्लाह मेरे पापा ठीक हुए। पापा ठीक हो जाएं। चलें जी नाजरीन, ये बच्चे हम इनके लिए दुआगो हैं, आप भी इनके लिए दुआएं करें कि अल्लाह का कोई ऐसा मौजज़ा हो कि जिससे ये शफ़ायाब हों और ये तंदुरुस्त हूँ इन बच्चों के लिए, क्योंकि इन बच्चों को इनकी ज़रूरत है। तो आखिर में इनके पास चलते हैं। मैंने आपको स्टोरी के स्टार्ट में बताया था इंट्रो में कि ये मैसेज है उन लोगों के लिए, उन यंगस्टर्स के लिए, उन जवान शख्सियात के लिए कि जो नौजवान हैं और अपनी तवानाइयाँ, अपनी क़ुव्वतें वो कहाँ ख़र्च करते हैं, उनको क्या करना चाहिए, नेकी के कामों में किस तरह से वो हिस्सा लें, अल्लाह की रज़ा में, अल्लाह की रज़ा के लिए अपनी ज़िंदगी किस तरह वक्फ़ करें। तो इनसे जानते हैं कि क्या मैसेज देंगे। जी भाई, मैं यही मैसेज देना चाहता हूँ कि इंसान को अगर अल्लाह ने जवानी हर चीज़ दी हुई है तो उसे ज़ाया ना करो। बाखुदा आप लोग सब मुझे जो देखेंगे या जो जानते हैं वो सब अच्छे तरीके से मुझे जानते हैं। मैंने अपनी जवानी में बड़े बड़े काम किए, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा एहसान था मेरे पे। लेकिन बस गफलत और अल्लाह ही जाने कोई कैसी गलती से ज़द हो गई जिसकी वजह से 1 साल में मेरा सब कुछ तबाह हो गया। वालदा फौत हो गई, गाड़ी, पैसा, सब कुछ ख़त्म। किराए के मकान में रह रहा हूँ, लोग मददें करते हैं, ये मेरे बच्चे 3 माह से कर। तो लिहाजा मैं सबको यही कहता हूँ, अल्लाह और उसके रसूल की ताअत के मुताबिक जो कुछ करना है वो करे और कभी किसी का बुरा ना सोचें और अपना आप इस हद तक रखें कि किसी को आपकी वजह से कोई तकलीफ़ ना हो। अगर वो तकलीफ़ बर्दाश्त कर लेता है लेकिन वो नीली छतरी वाला बर्दाश्त नहीं करता, वो सबके साथ बराबर पेश आता है। तो लिहाजा भाई मेरी यही अपील है सब भाइयों से कि जो लोग मुझे जानते हैं वो तो जानते हैं, जो नहीं जानते, ये मेरा मोबाइल नंबर भी बीच में मेंशन होगा, कोई आना चाहे, अगर मुझे देखना चाहे, मिलना चाहे कि क्या है, मैं सब कुछ देने के लिए तैयार हूँ। और उसके बाद मेरी अपील है सब लोगों से, आगे भी लोग मेरी बेहद मदद कर रहे हैं कोटा के, लेकिन मेरे इनसे नहीं मामलात हो रहे। सौदा एक टाइम का है, एक टाइम का नहीं है, ये बाखुदा बात कर रहा हूँ। बच्चे मेरे 2-2 दिन भूखे रहते हैं। उसके बाद मेरी अगर कोई मदद करे राय अल्लाह और उस अल्लाह की रज़ा की खातिर मेरे बच्चों पे, मेरे पे, ये मेरी वाइफ है, इनके अलावा मेरा कोई भी नहीं है, तो इनकी रज़ा की खातिर बच्चों को देख लें। मेरी वाइफ है, मैं हूँ, अकेले पड़े हुए हैं, सामान सारा सेल करके लोगों को दिया, लेकिन अब मेरे पास गुंजाइश नहीं है, एक टाइम की रोटी एक टाइम की नहीं है। तो लिहाजा सबसे अपील है मेरी हाथ जोड़ के कि जो हो सकता है, जो किसी से हो सकता है, मेरे साथ तावन करें। मेरा गुर्दे, फेफड़े, अगर हाँ पैसे आ जाए तो डॉक्टरों ने वो आस लगाई हुई है, नहीं तो आगे फिर अल्लाह मालिक है भाई। तो लिहाजा अगर वो नहीं कर सकते तो मेरे लिए दुआ करें कि अल्लाह पाक मुझे इस मुश्किल से आज़ाद करे। मेरे पेट में पानी है, उसके बाद मेरी बहुत बुरी हालत है, ज़ख्म हुए हुए, ये उंगली है मेरी, ये कट्टी के काबिल है, ये ख़त्म है।
اس کے بعد میری یہ ٹانگ پہ سرجری ہوئی ہے ساری، شوگر کی وجہ سے پیٹ میرا سوجا ہوا ہے۔ یہ ویڈیو آپ دیکھیں گے، نیچے جو پیٹ کے نیچے والی جگہ ہے ساری وہاں پہ زخم ہوئے ہوئے ہیں۔ تو لہٰذا میں پرجوش کر کے اور آپ لوگوں کی منت کرتا ہوں کہ جو ہو سکتا ہے خدا را میرے پہ احسان کرے، میں اتنی نہیں کر سکتا۔ تو لہٰذا سب سے اپیل ہے، باہر ملک جتنے ہمارے بھائی ہیں مسلمان، ادھر کوئی جو بھی دیکھ رہا ہے، سب کے آگے ہاتھ جوڑ کے اپیل ہے کہ میری مدد کرو تاکہ میں اپنے بچوں کی خاطر اٹھ جاؤں، کوئی ان کو روزی کما کے دوں۔ یہ بیچارے گھر بیٹھے ہوئے ہیں، جب آتے ہیں اندر دیکھتے ہیں، روتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں۔ تو بس یہی میری اپیل ہے سب سے بھائیوں سے کہ بس میری جتنی ہو سکتی ہے میری مدد کرے۔ میں یہ گردے وغیرہ یہ سب کچھ اگر چینج ہو گئے تو میں الحمدللہ اپنے بچوں کے روٹی کے قابل ہو جاؤں گا۔ نہ بھی کوئی کرے، کوئی زور نہیں ہے کسی کے ساتھ، کسی نے میرا ادھار نہیں دینا۔ بہت شکریہ جی بابر صاحب، ان کی دکھ بھری داستان آپ نے سنی ہے کہ یہ بابر جن کو بلا کے نام سے جانا اور پہچانا جاتا ہے، جنہوں نے اپنی جوانی میں آپ ان کو اگر آپ دیکھیں تصاویر ہم شیئر کر رہے ہیں ان کی جوانی کی کہ کس انداز میں انہوں نے اپنی جوانی گزاری ہے۔ ابھی ان کے بچے ہیں، اس وقت یہ چرپائی میں اٹھ نہیں سکتے ہیں، ہل نہیں سکتے، اور انہوں نے جو میسیج دیا وہ یہی ہے کہ اپنی جو جوانیاں ہیں خدا کی راہ میں خرچ کریں، کسی کو تکلیف نہ دیں، خوشیاں بانٹیں، محبتیں بانٹیں، کیونکہ کسی وقت بھی اللہ کی پکڑ آپ پر آ سکتی ہے اور اللہ کی آزمائشوں سے آپ نہیں بچ سکتے، اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکتے۔ تو آپ ایسے کام کر کے جائیں کہ آپ کو بے شک زندگی اور موت اللہ کے اختیار میں ہے، جو آیا ہے اس نے جانا ہے، موت اٹل ہے، لیکن آپ ایسے کام کر کے جائیں کہ مرنے کے بعد بھی آپ کو یاد رکھا جائے۔ تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ میں لا علاج ہوں، اور مجھے جو انہوں نے اخراجات بتائے ہیں، صحت کارڈ کی بھی سہولت ہے لیکن اس سے بھی تجاوز کر رہے ہیں، ٹرانسپلانٹ ہونا ہے، کڈنی کے ٹرانسپلانٹ میں آپ کو پتہ ہے لاکھوں روپے خرچ ہوتے ہیں۔ تو لوگ ان کے ساتھ جتنی ہو سکے مدد کریں تاکہ یہ علاج کروا سکیں۔ ان بچوں کو دیکھیں، یہ جو معصوم پھول ہیں ان کو دیکھیں کہ والد کے بغیر ان کی زندگی کیا ہے، بالکل ویرانی، بالکل خالی ہو جائے گی ان کی زندگی کو، ان کی زندگی میں سے رونقیں ختم ہو جائیں گی۔ تو آپ سے گزارش یہ ہے کہ ان کے ساتھ جتنا ہو سکے تعاون کریں، ان کے ساتھ آپ سے گزارش یہ ہے کہ ان کے لیے دعائیں کریں تاکہ یہ جلد صحت یاب ہو جائیں۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔